अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कासिम अली शाह साहब की किताब कामयाबी का पैगाम में से आज आप जो मजमून सुनने जा रहे हैं उसका उन्वान है अपना हिस्सा। फ्रेंड्स, मेरा नाम है हैदर अली और आप देख रहे हैं उर्दू बुक्स बाजार किताबों की दुनिया। फ्रेंड्स, अगर आप किताबों से प्यार करते हैं तो मेरे चैनल उर्दू बुक्स बाजार को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पर आपको किताबों के हवाले से वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश है कि मैं पाकिस्तान के तमाम राइटर्स पर एक वीडियो बनाऊं जिसमें पाकिस्तानी राइटर और उनकी शायद की ई बुक्स की मुकम्मल तफसील हो। इसी सिलसिले में मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप कासिम अली शाह साहब की किताबें खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करें, आपको तमाम किताबें कैश ऑन डिलीवरी मुहैया की जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों, एक डील लेकर मैं आपके लिए हाजिर हुआ हूँ। कासिम अली शाह साहब की टोटल 10 किताबें जिनकी मालियत है 4740 रुपये। अगर आप ये सारी किताबें ऑर्डर करते हैं तो ये सारी किताबें आपको 4500 रुपये में मिलेंगी। इसके साथ आपको ये एक ऑफ़र दी जा रही है, अगर आप ये सेट खरीदते हैं तो आपको 32 GB की सैमसंग की USB ड्राइव साथ फ्री दी जाएगी। दोस्तों, ये डील ऑर्डर करने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें अपना नाम, मोबाइल नंबर और एड्रेस, आपको ये डील कैश ऑन डिलीवरी मुहैया कर दी जाएगी। चलिए दोस्तों, सुनते हैं आज का टॉपिक अपना हिस्सा। कामयाबी का पैगाम पार्ट 1। किसी भी सफर के साथी बहुत अहम होते हैं। जब साथ मंजिल तक जाए तो सबका शुक्रिया अदा करना हम पर वाजिब हो जाता है। इस किताब में दर्ज कामयाबी के मुतल्लिक नजरियात, उसूलों और राजों को एक अरसे से मैं अपने शागिर्दों को पढ़ा रहा हूँ। तदरीस यानी टीचिंग में सिखाने के साथ साथ सीखने के मौके भी हैं। आपके बताए हुए गुर से जब कोई तालिब इल्म कामयाब हो जाता है तो आपका अपने इल्म पर यकीन मजीद पुख्ता हो जाता है। सीखने सिखाने के अमल के दौरान सब अहबाब की ख्वाहिश थी कि कामयाबी का पैगाम पाकिस्तान के हर नौजवान तक पहुंचना चाहिए। इस सारे सफर में मेरे अबू जान और मेरी अम्मी जान की दुआएं मेरी हिम्मत बढ़ाती रहीं। मैं उनका दिली तौर पर मशकूर हूँ। अपने ग्रेट सर प्रोफेसर अरशद जवेद साहब का बेहद शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे फलसफा कामयाबी से रोशनास करवाया और हर मरहले पर खुलूस रहनुमाई फरमाई। अरशद साहब मेरे रोल मॉडल भी हैं, इसलिए उनकी संगत मेरे जोश व खरोश को बरकरार रखने का बायस भी बनती रही। अरशद साहब की सेहत, सलामती और मिशन की कामयाबी के लिए दिल से दुआ है। आज इतनी तरक्की हो चुकी है कि हमारे पास मिसाइल तो गाइडेड हैं लेकिन नौजवान नस्ल अनगाइडेड है। मैं बिलखुसूस मुल्क के नामवर कालिम निगार और एंकर पर्सन जनाब जावेद चौधरी साहब का तहे दिल से ममनू हूँ कि उनकी तहरीरें न सिर्फ मुझे बल्कि हर नौजवान को गाइड कर रही हैं। मैंने लिखने की इंस्पिरेशन इनसे ली है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि वो चौधरी साहब का फैज आम कर दे। हम रोज नमाज में ये दुआ मांगते हैं कि हमें उनका रास्ता अता फरमा जिस पर तेरा इनाम हुआ। अगर आपके पास इनाम याफ्तगान की कोई मिसाल नहीं है तो फिर आपके लिए उनके रास्ते पर चलना जरा मुश्किल हो जाता है। मेरी खुशकिस्मती है कि रब्बे करीम ने मुझे मोहतरम मलक खालिद यकूब साहब के साथ मिलवाया और मेरे लिए खुदा ताला पर ईमान और तवक्कल करना उनकी मिसाली सूरत की वजह से आसान हो गया। पौधों की खुराक पानी और ऑक्सीजन होती है और इंसान की कामयाबी को खुराक तब मिलती है जब उसे कोई शाबाश दे या सच्ची तारीफ करे। मेरी कामयाबी मेरी खुद एतमादी और सलाहियत और दरहकीकत कुछ साथियों की तारीफ और शाबाशी से ऑक्सीजन लेती रही। ये किताब तो मैंने लिखी है लेकिन मेरी जिंदगी की कामयाबियों की किताब मुसन्नफ मेरे मेहरबान और बेलौस उस्ताद सर अमजद ऐवान, सर नवीद मजीद, सर सुल्तान खान, सगीर अहमद साहब और सर तारक सिमाब हैं। मैं अपने तमाम टीचर्स का दिली तौर पर शुक्रगुजार हूँ। आखिर में अपने तमाम मोहब्बत करने वाले स्टूडेंट्स का शुक्रिया जो कामयाबी के पैगाम को दूसरों तक पहुँचाने में मददगार रहे। कासिम अली शाह। अपना हिस्सा। उसका अंदाज बहुत तजस्सुस भरा था, अल्फाज में शिद्दत और बोलने में भी बहुत तेजी थी। इधर उधर की बातें करने के बाद उसने एक अनोखा सवाल मेरे सामने रख दिया कि सर, आप क्या करना चाहते हैं? मैंने भी लापरवाही से कहा, कुछ खास नहीं। वो दोबारा बहुत जल्दी में बोला, नहीं सर, कुछ तो है कि कभी आप अपने कालमों में कामयाबी के सरबस्ता राज बताने लगते हैं, कभी अखलाकियात को नए अंदाज में बयान करते हैं और किसी दिन तकदीर साथ फैसले करने पर मजबूर कर रहे होते हैं। ये सब आप क्यों लिख रहे हैं? मैंने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए उससे ये सवाल पूछा कि आप मुझ तक कैसे पहुंच पाए, हालांकि आप तो मेरे शागिर्द नहीं हो। वो फौरन बोला कि सर, आपके कालम पढ़ने की वजह से, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ तो वहाँ आपकी कई शागिर्द आपके कॉलम्स की फोटोकॉपीज बांट देते हैं जो मुझ तक पहुँच गईं। मुझे ये बातें बहुत मुतासिर कुन लगी, इसलिए आपसे मिलने को दिल चाहा और मैं चला आया। मैंने कहा कि ये बातें और ये राज आप तक पहुँचाने के लिए ही तो मैं इन्हें कॉलम में शामिल कर रहा हूँ। वो जुनूनी अंदाज में बोला, मगर सर, ये बातें हमारी कौम को कहाँ सुधारेंगी? हमारे यहाँ तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है।
یہاں تو انقلاب آنا چاہیے کیونکہ انقلاب ہی اس قوم کا علاج ہے۔ نوجوان کی دلیل بڑی واضح اور جذبات سے بھری ہوئی تھی۔ میں نے چند لمحوں کا وقفہ لیا اور اپنی سوچ کے ادھارے کو اس نوجوان کی نا امیدی دور کرنے پر راغب کیا۔ اب مجھے بولنے کی جلدی بھی تھی اور میرے جذبات میں شدت بھی تھی کیونکہ مجھے اس نوجوان کی برین واشنگ کرنا تھی۔ آخر میں نے سکوت توڑا اور بولا، بیٹا کہتے ہیں جنگل میں آگ لگ گئی اور اتنی خوفناک آگ کو دیکھتے ہوئے سارے جانور جنگل سے باہر بھاگے۔ جنگل میں ایک درخت پر چڑیا کا گھونسلہ تھا۔ چڑیا نے جب آگ دیکھی تو فوراً اڑی اور جنگل کے پاس موجود ندی کے کنارے پہنچی۔ اس نے اپنی چونچ میں پانی کی چند بوندیں بھریں اور جنگل کی آگ میں پھینکنی شروع کی۔ یہ عمل اس نے کئی بار کیا۔ اسی دوران جنگل کے بادشاہ شیر کی نظر اس پر پڑ گئی۔ شیر بولا، کیا چڑیا تیری چند پانی کی بوندیں کہاں جنگل کی آگ بجھائیں گی؟ چڑیا نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کا سوال اتنا اہم نہیں کہ یہ چند بوندیں کہاں جنگل کی آگ بجھائیں گی، بلکہ سوال اس بادشاہ کل کائنات کا اہم ہوگا جو مجھ سے آخرت کے روز پوچھے گا، کیا چڑیا جب پورا جنگل آگ سے جھلس رہا تھا تو نے اس جنگل کی آگ بجھانے کے لیے کیا کیا؟ تب میں انتہائی ادب اور احترام سے اپنے اللہ کو یہ بتا سکوں گی، کیا اللہ، اے میرے مالک، کیا مالک کل کائنات جب جنگل جل رہا تھا تو میں نے اسے بچانے کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق چند بوندیں پانی کی پھینکی تھی، اور میرا مالک خوش ہو کر فقط اتنا کہہ دے گا کہ جا چڑیا، میں آج تجھ سے راضی ہوا۔ سو بیٹا، میں اس چڑیا کی مانند اپنا حصہ ڈال رہا ہوں تاکہ آخرت کے روز جب حساب کتاب کی باری آئے اور مجھ سے پوچھا جائے کہ ہم نے تجھے قلم کی سیاہی سے روشنی پھیلانے کی طاقت دی اور تیری آواز کو دوسروں تک پہنچنے کے قابل بنایا تو بتا تو نے اس سے کیا کیا؟ تو اس وقت میں اپنی حقیر سی کوشش کو پیش خدمت کر دوں گا، اور میرا مالک اتنا غفور و رحیم ہے کہ وہ چڑیا کی چند بوندوں کی مانند میری اس حقیر کاوش کو بھی قبول کر لے گا۔ بیٹا، بات ہار اور جیت کی نہیں ہوتی، بات فقط قبول ہونے کی ہوتی ہے۔ خدا اگر چڑیا کے بچے کو ہمت دے تو وہ شہباز کی آنکھیں پھاڑ دیتا ہے۔ وہ چاہے تو فقط ایک تنکا کسی بڑے صاحب بینا کی بینائی چھین سکتا ہے۔ مالک کل کائنات تو ایک حقیر مچھر کی مدد سے نمرود جیسے شہنشاہ کو ذلت کی موت دے سکتا ہے، اور وہ اپنی حکمت دکھانے پر آئے تو کمزور مکڑی کے جالے کی مدد سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو وجہ تخلیق کائنات ہیں کو حفاظت فراہم کر سکتا ہے۔ کیا پتہ کسی عبادت گزار کی تکبر والی عبادت قبول نہ ہو اور کسی گنہگار کی عاجزی و ندامت کے دو آنسو اسے بھلے لگیں اور وہ اسے بخش دے۔ ایماندار تاجر آخرت کے روز شہیدین، صدیقین اور انبیاء کی صف میں کھڑا ہوگا، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بیٹا، کیا معلوم کہ میری یہ چھوٹی سی کاوش کسی کو کل ایماندار تاجر بنا دے، اور جب وہ ان عظمت والے لوگوں کی صف میں کھڑا ہو تو وہ خدا تعالیٰ سے یہ کہہ دے کہ مالک، مجھے ایماندار تاجر بنانے والا ذریعہ تو فلاں شخص کی تحریر تھی، میرے مالک اس کو بھی صف میں لا کھڑا کر، اور شاید اسی وقت میری اس کوشش کا صلہ مجھے مل جائے۔ یہ بات اہم نہیں کہ کسی عمل کا فوراً نتیجہ کیا ہے اور وہ کتنا مشہور و مقبول ہو جاتا ہے، بات اہم یہ ہے کہ اس عمل کی نیت کیا ہے۔ اگر نیت بہتر ہے تو مالک نے عمل سے پہلے نیت کو دیکھتے ہوئے اس کا صلہ دے دینا ہے۔ اس لیے اگر آج ملک مصائب میں گرا ہوا ہے تو یہ دیکھیے کہ کون اپنی حیثیت اور بساط کے مطابق اس کی بہتری میں اپنا حصہ ڈال رہا ہے۔ یہ حصہ کسی ہم وطن کے لیے دعا کرنے سے بھی ڈالا جا سکتا ہے، یہ حصہ تحریر کی مدد سے بھی ہو سکتا ہے اور تقریر کی مدد سے بھی۔ اللہ تعالیٰ کی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی کہ خدا اس شخص کو آباد کرے جو میری بات کو سنے اور آگے پہنچائے۔ اس لیے اچھی بات کا آگے منتقل کرنا بھی عبادت ہے۔ نا امیدی کے دور میں امید بانٹ دینا بھی اپنا حصہ ڈالنے کے مترادف ہے۔ نا امیدی تو ویسے بھی کفر ہے، اس لیے جو ہو سکتا ہے بیٹا آپ بھی کرو۔ اللہ تعالیٰ کے لیے، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، اس ملک کے لیے اور اپنی آنے والی نسلوں کی بہتری اور خوشحالی کے لیے آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، چاہے وہ فقط کسی کے درد کو محسوس کرتے ہوئے دو آنسو ہی کیوں نہ ہوں، کیا پتہ وہی آپ کی بخشش کا سبب بن جائیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں، ویڈیو لائک کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگ رہی ہیں۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔